दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आठवां कैनेडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से मुस्फिद करें। वन मैन शो नहीं चलेगा। सुप्रीम कोर्ट एक बार फिर बंद गली में। वो कौन सा फैसला था जिसकी वजह से मौजूदा बहरान पाकिस्तान को दरपेश है? और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तजवीज़ की गूंज असम्बली के अवानों से गली कूचों और बाज़ारों में। तो इन तमाम पॉइंट्स का मैं जिक्र करूंगा आज के इस वीलॉग में। तो सबसे पहले मैं आपको ज़रा थोड़ा सा रीकैप करता हूं, क्योंकि ये पहले भी अपने वीलॉग में मैं जिक्र कर चुका हूं कि सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान न्याजी की सहूलतकारी के लिए एक ऐसा फैसला किया, आइन को रीराइट करने की उन्होंने मजमूम कोशिश की। तो तब से लेकर आज तक जो है ना सिर्फ पाकिस्तान को आइनी बहरानों का जो है ना वो सामना है, मुआशी बहरान का भी पाकिस्तान दो चार है, और सियासी इस्तेहकाम भी पाकिस्तान के अंदर नहीं आ रहा। तो इस वक्त जितनी भी अनसर्टेनिटी है उसकी बुनियाद सिर्फ एक फ़ैसला है, और वो फैसला है हमजा शहबाज शरीफ की हुकूमत को ख़त्म करने का। तो सुप्रीम कोर्ट ने आइन के आर्टिकल 95 को रीराइट करने की उन्होंने कोशिश की, और डिस्क्वालिफिकेशन होती है मेंबरान की जब वो अपनी पार्टी से मुनहरफ होकर दूसरी तरफ जब वोट देते हैं, और यही रूह है इसकी आर्टिकल 95 की। तो सुप्रीम कोर्ट ने चूंकि परवेज़ लाई को लाना था, इमरान खान न्याजी की सहूलतकारी करनी थी, क्योंकि इमरान खान न्याजी को पे दर पे शिकस्त आसफ अली जरदारी साहब के फार्मूले के तहत हो रही थी। पहले मरकज़ में, फिर बाद में पंजाब के अंदर जो बैठा बिठाया बुजदार जो है ना उससे इस्तीफ़ा दिलाया गया, फिर हमजा शहबाज शरीफ वज़ीर आला बन गए पंजाब के। तो सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि अब गेम तो जो है ना ये हाथ से निकल चुकी है। तो उन्होंने जनाब जो है ना ना सिर्फ मेंबरान असम्बली को डिसक्वालीफाई किया, बल्कि उनकी वोटिंग भी जो है ना वो भी काउंट नहीं करने दी गई, कि उनके वोट भी काउंट नहीं होंगे, वो डिसक्वालीफाई भी हो जाएंगे। तो ये तो आइन में दर्ज नहीं था, मगर सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला हमारे गले की हड्डी बन गया। दूसरा फैसला, जब उन्होंने चौधरी शुजात साहब ने लेटर लिखा था इलेक्शन कमीशन को कि जनाब हमारी पंजाब की पार्लियामेंट्री पार्टी हमजा को वोट देगी, तो उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट ने जो है ना ये सहूलतकारी की और वोटिंग का अख्तियार जो दिया पार्लियामेंट्री लीडर को, यानी कि परवेज़ लाई को। तो तब से लेकर आज तक पाकिस्तान जो है ना ये बंद गली में दाखिल हो चुका है, बहरानों का शिकार है। आए रोज़ एक ना एक जो है ना नया बहरान जन्म लेता है। तो सुप्रीम कोर्ट बंद गली में किस तरह चली गई, एंड पर मैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो गूंज है उसके बारे में मैं जिक्र करूंगा, जो उनकी तजवीज़ पर। तो सुप्रीम कोर्ट बंद गली में इस तरह चली गई कि आपको याद होगा कि जब ये गवर्नर जो है ना ये पंजाब का वो इलेक्शन की डेट नहीं दे रहा था, केपीके का गवर्नर भी डेट नहीं दे रहा था ज़िमनी इलेक्शन की, असम्बलियाँ तोड़ी गई परवेज़ लाई ने इमरान खान की ख्वाहिश के ऊपर। तो उस वक़्त सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया, सुगो मोटो एक्शन लिया, और इस मामले को टेक अप कर लिया कि इन दो सूबों के अंदर इंतखाबात क्यों नहीं हो रहे। हालांकि ये सुगो मोटो एक्शन नहीं था, यह उन दो जजों का लेटर था, एक जनाब मज़ार नकवी साहब और दूसरे जनाब जस्टिस एजाजुल हसन। तो उनके जो है ना लेटर के ऊपर जनाब चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान उमर अताब बंदयाल साहब ने ये नोटिस लिया। तो एक बेंच बना, नौ रुकनी बेंच बना। तो उसके अंदर जो है ना हुकूमत ने एतराज़ उठा दिया जनाब जस्टिस एजाजुल एहसन के ऊपर और जनाब जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ऊपर। उन्होंने वॉलंटियरली इससे जो है ना वो रिज़ाइन कर दिया। तो बाकी बचते हैं जनाब 7 जज। तो 7 जजों में से जनाब अतर मनल्ला साहब ने, और उनके साथ थे एक खैर वो दूसरे उनके साथ एक जज थे, इस वक्त मेरे जहन में उनका नाम नहीं आ रहा। तो वो आगे चलकर मैं उनका जो है ना वो नाम भी मैं आपको मैं बता दूंगा। तो उन्होंने जनाब डिसेंडिंग नोट दिया, हालांकि इनिशियल स्टेज के ऊपर था
کہ پہلے تو یہ آپ یہ دیکھیں کہ اسمبلی کیسے ٹوٹی، اور از حد نوٹس آپ کو لینا چاہیے کہ نہیں لینا چاہیے، اور آپ نے یہ ججوں کی تجویز کے اوپر یہ نوٹس لیا، حالانکہ یہ الیکشن کے بارے میں کیس نہیں تھا، ایک سمپل جو ہے نا یہ سروس ٹریبیونل کا کیس تھا، سروس میٹر تھا، جس کے اوپر انہوں نے اننیسیسری یہ ریمارکس انہوں نے یہ دیے۔ تو خیر انہوں نے جب یہ اپنا ڈسینڈنگ نوٹ دیا ان دو ججز نے، اطہر من اللہ صاحب نے اور دوسرے دوسرے جج صاحب جن کا اس وقت میرے ذہن میں نام نہیں آ رہا، تو عمر عطا بندیال صاحب نے، کیونکہ اگر یہ 7 رکنی بینچ بیٹھتا تو فیصلہ آنا تھا جناب 4-3 سے فیصلہ آنا تھا، تو اس کو بیلنس کرنے کے لیے کیونکہ فیسیلیٹیٹ کرنا تھا عمران خان نیازی کو، انہوں نے اطہر من اللہ صاحب کو اور دوسرے جج صاحب کو بھی اس بینچ سے انہوں نے وہ وہ نام یاد آ گیا یحییٰ فریدی صاحب کو، تو یحییٰ فریدی صاحب کو اطہر من اللہ صاحب کو انہوں نے جناب وہ خود بخود اس بینچ کو تحریر بھی کر دیا، اور یہ بینچ کو ریڈیوس کر کے انہوں نے 5 رکنی بینچ بنا دیا، جس کے اندر جناب جسٹس عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس صاحب، جسٹس جاز الحسن منیب، جسٹس منیب اختر، اور اس کے اوپر جناب یہ منصور علی شاہ صاحب جسٹس، اور جسٹس خلیل مندوخیل صاحب جو ہے نا یہ ان کو شامل کیا گیا۔ فیصلہ جو ہے نا یہ پتہ تھا کہ اس طرح کیسے آنا ہے، اور انہوں نے جو اعتراضات کیے تھے وہ بھی انہوں نے اپنے فیصلے کے اندر وہ شامل نہیں کیے، تو تفصیلی خیر فیصلہ تو نہیں آیا، تو چیف جسٹس صاحب نے جناب 3-2 سے فیصلہ ریلیز کر دیا اور پابند کر دیا KPK کے گورنر کو کہ وہ بھی ڈیٹ دے، اور صدر کو اختیار دے دیا کہ وہ جناب پنجاب کی حد تک وہ ڈیٹ دے، کیونکہ گورنر وہ ڈیٹ نہیں دے رہے ہیں۔ تو خیر الیکشن کی ڈیٹ آ گئی، 30 اپریل کی ڈیٹ آ گئی، اس کی تیاریاں جو ہے نا ہونے لگی پنجاب کے اندر، KPK کی ڈیٹ ابھی اناؤنس نہیں ہوئی تھی، تو الیکشن کمیشن نے ان گڈ فیتھ جو ہے نا یہ اپروچ کیا ریاست کو، ریاستی اداروں کو، تو انہوں نے بولا کہ ہم آپ کی اس سلسلے میں کوئی مدد نہیں کر سکتے، الیکشن ہو گئے ملتوی، تو الیکشن جب ملتوی ہو گئے تو ظاہر ہے کہ یہ ان کی کھیل جو انہوں نے رچائی تھی، تو سہولت کاروں نے عمران خان نیازی کے لیے جو جال بچھایا تھا تاکہ اس کے اندر وہ دوسرے پھنسیں، تو وہ تو ان کے ہاتھ سے گیم جاتی ہوئی نظر آئی، انہوں نے جناب پھر PTI وہ چلی گئی الیکشن ملتوی کروانے کے خلاف جو ہے نا سپریم کورٹ میں چلے گی، اس کے اوپر جناب انہوں نے وہ کیس رکھ لیا، وہ کیس بھی رکھا جناب انہوں نے کیا رکھا، ایک جناب انہوں نے وہ رکھا ایک یعنی کہ 5 رکنی بینچ بنا دیا، جس کے اندر اعجاز الحسن جسٹس منیب اختر، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اس کو وہ لیڈ کریں گے، اور جسٹس امین الدین، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے وہ شامل کیا غالباً یہ مندوخیل صاحب کو، غالباً انہوں نے اس کے اندر جو ہے نا یہ شامل کیا ہے، تو اس وقت بھی یہ ہمارے سامنے فیصلہ ہے کہ فیصلہ کیا آئے گا، پھر وہ جناب مینٹین ہو جائے گی، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیولپمنٹ ہوئی جس کی وجہ سے سپریم کورٹ بند گلی میں چلی گئی ہے، تو وہ جناب فیصلہ ہے جناب جسٹس خلیل مندوخیل کا، اور ان کے جناب جو ہے نا یہ جسٹس منصور علی شاہ کا، انہوں نے تفصیلی 27 پیج کا فیصلہ جاری کیا ہے، تو انہوں نے یہ بولا کہ جناب چیف جسٹس کا یہ ون مین شو نہیں چلے گا، کوئی عدالت کو چلانے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، انہوں نے بولا کہ ایکچولی فیصلہ جو ہے نا یہ 4-3 سے آیا ہے، چونکہ انہوں نے یہ جسٹس یحییٰ فریدی اور اطہر من اللہ صاحب کے جو ریمارکس تھے، کیونکہ انہوں نے اس جو ہے نا اس بینچ کی تشکیل کے اوپر سوال اٹھایا تھا، اس کو نوٹس کے اوپر سوال اٹھایا تو انہوں نے اس کو بھی جو ہے نا اس کا فیصلے کے طور پر انہوں نے کیا، تو اگر وہ دیکھا جائے قانونی طور پر یہ فیصلہ ہے 4-3 کا، اس وقت بھی ہم یہی کہتے تھے کہ 4-3 کا فیصلہ ہے، مگر چونکہ فیسیلیٹیٹ کرنا تھا عمران خان نیازی کو، اس لیے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے اس کو اناؤنس کر دیا اور پابند کر دیا الیکشن کمیشن کو کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کروائیں مشاورت کے ساتھ۔ تو خیر جب یہ تفصیلی فیصلہ آ چکا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو چیف جسٹس صاحب نے 3-2 سے جو فیصلہ دیا تھا وہ فیصلہ تو کل عدم ہو چکا ہے، تو وہ فیصلہ کل عدم ہو چکا ہے، اسی فیصلے کی روشنی میں یہ الیکشن اناؤنس ہوئے تھے، تو اب PTI کی جو انہوں نے یہ جو پٹیشن دائر کی ہے الیکشن کے معطلی کے خلاف، تو اب اس کی آئینی اور قانونی حیثیت کیا رہ جائے گی،
तो ये है वो बंद गली जिसके अंदर जो है ना ये ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है ना वो दाखिल हो चुकी है, बल्कि जो है ना ये आईने पाकिस्तान भी जो है ना इसके अंदर ये दाखिल हो चुका है। और बेंचों की तश्कील के हवाले से और केसों के डिप्यूट करने के हवाले से काजी आए फायज ईसा साहब ने भी आज खुद नोटिस लिया था, रजिस्ट्रार से पूछा था कि मुझे बताओ कि ये क्या तरीकाकार है। तो अभी तक खैर उसके ऊपर भी कोई सही तरह फैसला नहीं आया। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो गूंज, तो उनकी गूंज थी, उन्होंने पार्लियामेंट के फ्लोर पर खड़े होकर बोला था कि जिस तरह अदलिया ने, मैं उनके अल्फाज में कोट कर रहा हूँ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के, कि जिस तरह अदलिया ने फैसला किया कि हुकूमत का मतलब एक वज़ीर आज़म नहीं, हुकूमत का मतलब है पाकिस्तान की कैबिनेट, और वज़ीर आज़म खुद कोई फैसला नहीं कर सकता, कैबिनेट की मंजूरी का वो पाबंद होता है। कहते हैं कि इसी चीज़ को बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि अगर ऐसे ही है तो उसी तरह जो है ना सुप्रीम कोर्ट का ये मतलब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का मतलब ये नहीं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट ईच एंड एवरी मेंबर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट इज द सुप्रीम कोर्ट। तो उन्होंने बोला कि अब ये वक्त आ गया है कि हम ये सुप्रीम कोर्ट के जो जज की आमरीत को ख़त्म करें और पार्लियामेंट की एक जॉइंट कमेटी जो है ना बनाएं। तो उस जॉइंट कमेटी के अंदर ना सिर्फ पार्लियामेंट कौमी असम्बली के मेम्बरान हो, सेनेट हो, लीडर ऑफ दी सेनेट हो, अपोजिशन हो, और हुकूमत की नुमाइंदगी के ऊपर हो, और उसके अंदर ये बैठ कर ये फैसला करें कि हमने अदालत को जो है ना किस तरह चलाना है, अदलिया किस तरह चलेगी। यह वन मैन शो नहीं चलेगा। बेसिकली वन मैन शो का ये फार्मूला बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उस वक्त दिया था, आज से चंद माह पहले, और इसकी गूंज पहले पार्लियामेंट के अंदर थी, फिर वो जो पोलिटिकल जो सियासत के अंदर जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं उनके अंदर, और अभी उसकी गूंज पूरे पाकिस्तान में है। और होना भी यही यही चाहिए कि चीफ जस्टिस की आमरीत को ख़त्म होना चाहिए। और चूंकि ये मेंटेनेबल नहीं रही पीटीए की पिटीशन इलेक्शन के अल्तवा के खिलाफ, तो इसको भी डिस्पोज ऑफ होना चाहिए, क्योंकि पहला फैसला 4 साल से है और 4 साल का फैसला ही बरकरार रहेगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरा वीलॉग वॉच करने के लिए। इंशाल्लाह फिर किसी अगले वीलॉग में आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।